नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमने कुरान पाक का सिलसिला शुरू किया हुआ। सूरत फातिहा हम पढ़ चुके हैं, अब सूरत बकरा हम स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। हरूफ मुक़त्तिआत, ये हरूफ कता कर कर के पढ़े जाते हैं। जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ये हरूफ लेकर आया करते थे, मतलब जब भी वही आती थी तो आकर वो बताते थे कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि इतनी आयात हैं और ये उसका तर्जुमा है और तफसीर, यानी ये उसकी तफसीर है, और जो वाक़यात उससे रिलेट होते थे वो भी बताते थे। तो क्या होता था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस जो उन्होंने तफसीर बताई हुई होती थी उस तफसीर को अपने जो असहाबे सुफ़ा थे उनको बताया करते थे कि यहाँ तक आयत है, इसके बाद इसकी तफसीर स्टार्ट होती है और ये इसकी तफसीर है। तो जब हरूफ मुक़त्तिआत उतरते थे तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते थे कि इसका मतलब मैंने आपसे अल्लाह ताला से पूछा तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसका मतलब मेरा रसूल जानता है। यानी ये अल्लाह और उसके रसूल का कोई राज है जिस पे हम मुतशाबिहात को बिल्कुल नहीं छेड़ेंगे, तो इसी तरह हम इस बात को भी नहीं छेड़ते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु, ये वो किताब है। ज़ालिकल, ये वो अल किताबु किताब है। ला रैबा फी, नहीं शक इसमें। ज़ालिकल किताबु, ये वो किताब है। ला रैबा, नहीं शक फी ही इसमें। यानी सबसे पहले जब हमने अल्लाह का इंट्रोडक्शन पढ़ा, फिर उसके बाद हमने ये पढ़ा कि हमारा अल्लाह के साथ क्या ताल्लुक़ होना चाहिए। उसके बाद हमें अल्लाह ताला सबसे पहले ये बात फिर हमें बताया कि हमारी क्या दुआ होनी चाहिए, कि हमने इहदिनस सिरातल मुस्तकीम की दुआ पढ़नी है। हमने कौन सी कैटेगरी में जाना है, इनाम याफ्ता लोगों में, और उनसे बचने की दुआ करनी है जो कि अल्लाह ताला के वो बंदे हैं जहाँ जिन पर अल्लाह ने गज़ब ढाया और जिन पर जो गुमराह हुए। अब आगे अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ज़ालिकल किताबु ला रैबा फी, ये वो किताब है जिस पे हमने शक नहीं करना। यानी पहली बात जो है वो ये है कि हमने इस किताब पे शक नहीं करना। क्यों नहीं करना? इसलिए कि सब किताबों में रद्द-ओ-बदल हुई, लेकिन अल्लाह ताला ने इस किताब के बारे में कहा कि व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि बेशक हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। अब चूँकि ये अल्लाह की हिफाजत में है और अल्लाह ताला कभी भी ना उसे ऊँघ आती है, ना उसे नींद आती है, ना वो थकता है, ना वो मतलब उसके साथ कोई ऐसा वो मामला नहीं है कि हम सोच लें कि यहाँ पे कोई ऐसी बात हुई होगी। तो गलती, नामुमकिनात अल्लाह की ज़ात के साथ है ही नहीं। तो इसलिए ज़ालिकल किताबु, ये वो किताब है, ला रैबा फी, नहीं शक जिसमें। हुदल लिल मुत्तकीन, हदायत है मुत्तकीन के लिए। अब कुछ लोग इसको इसमें से ऐब निकालने के लिए, कुछ लोग इसको यानी इसलिए भी पढ़ते हैं कि इसमें कोई ना कोई आयत उनको ऐसी मिले जिस पे वो कोई इशू खड़ा कर सकें। यानी हर शख्स इसको अपनी नीयत रख के खोलता है और पढ़ता है। लेकिन अल्लाह ने क्या फरमाया? अल्लाह फरमाता है हुदल लिल मुत्तकीन, हदायत है मुत्तकीन के लिए। यानी मुत्तकीन कौन लोग हैं? हज़रत इब्ने अब्बास ने एक दफ़ा हज़रत उमर से पूछा कि मुत्तकीन कौन लोग हैं, यानी तकवा क्या चीज़ है? तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि कांटेदार झाड़ियों के पास से तुम इस तरह गुजरो कि तुम्हारे लिबास पर कोई कांटा ना लगे। यानी गुनाहों के इस दौर में, गुनाहों के भीड़ में से इस तरह से कोई इंसान निकले कि उसमें गुनाहों की कोई उस पर दलदल ना लगे और वो अपना आप बचा कर चले, उसे कहते हैं कि वो मुत्तकी है, तकवा इख्तियार किए हुए है। गुनाह हो भी जाए अल्लाह से तौबा करे और अल्लाह ताला की तरफ ही रजू करता रहे। अब अल्लाह ताला फरमाता है
کہ ہدل للمتقین، ہدایت ہے متقین کے لیے، یعنی تمام جو تقوی پانے والے لوگ ہیں ان کے لیے ہدایت ہے، جو تقوی اختیار کرنے کے لیے، جو سمجھنے کے لیے اللہ کے کلام کو، اللہ کے قانون کو سمجھنے کے لیے اس کتاب کو پڑھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ تقوی اختیار کرنے والے لوگ ہیں، اور تقوی کی وجہ سے وہ متقین ہی کے لیے یہ ہدایت کا باعث بنے گی۔ متقین کی صفات کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے 5 صفات بتائی ہیں متقین کی۔ اب ان 5 صفات میں اگر آپ اپنے انالائز کرتے ہیں اپنے آپ کو، اگر وہ 5 صفات آپ کے اندر ہیں تو اللہ کہتا ہے کہ آپ متقی ہیں، یعنی گناہ گاروں کی اس میں سے کیٹیگری سے آپ کو اللہ باہر نکال لیتا ہے۔ سب سے پہلی صفت کیا ہے؟ اللہ زینہ، وہ لوگ جو یؤمنون، ایمان لاتے ہیں، بالغیبی، غیب پر۔ اب اللہ فرماتا ہے کہ جو لوگ ایمان لاتے ہیں غیب پر، اب غیب کیا ہے؟ اللہ ہم نے نہیں دیکھا، ملائکہ ہم نے نہیں دیکھے، اللہ تعالیٰ نے حشر کا دن رکھا، ہم نے نہیں دیکھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب میں نے کہہ دیا کہ میں ہوں تو میں ہوں، اور جس نے اس بات پہ یقین کر لیا، یعنی اللہ کو ہم نے دیکھا نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی بہت ساری نشانیاں ہمارے ارد گرد پھیلی ہوئی ہیں۔ اب عقل والے ان نشانیوں سے پہچانتے ہیں کہ اللہ کہاں ہے، اللہ کون ہے، اللہ کی ذات کتنی بڑی ہے، وہ کیا کچھ کر سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ زینہ، وہ لوگ جو یؤمنون، ایمان لاتے ہیں، بالغیبی، غیب پر، یعنی اللہ کی باتوں پر، وَیُقِیمُونَ، اور وہ قائم کرتے ہیں، الصلاۃ، نماز۔ اب وہ قائم کرتے ہیں نماز، یعنی نماز کو وہ کی ادائیگی کا وہ خاص طور پر خیال رکھتے ہیں۔ اب اکثر لوگ آج کل ہم سے سوال کرتے ہیں، نہیں جب پڑھ رہے ہوتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں نماز تو ہم اگر اپنے بھائیوں سے یا کسی سے فلاں بندے سے ہم نے کہا، اکثر نے یہ سوال کیا کہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم ان سے کہتے ہیں کہ تم نماز نہیں پڑھتے، تو وہ کہتے ہیں کہ نماز قائم کرنے کا حکم دیا گیا ہے، پڑھنے کا حکم نہیں دیا گیا۔ تو قائم کرنے کا مقصد یہ ہے کہ پوری طرح وضو کرنے کے ساتھ، پوری طہارت کے ساتھ، اور اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکا کر، اس کا بندہ مان کر، اور اللہ کو وحدہ لا شریک مان کر اس کے سامنے سجدہ کیا جائے۔ اسے کہتے ہیں کہ وہ نماز قائم کرنا، یعنی جتنی زیادہ خشوع کے ساتھ، خضوع کے ساتھ آپ نماز ادا کرتے ہیں، پورے اطمینان کے ساتھ، طریقے کے ساتھ، اتنا ہی زیادہ نماز کو قائم، مطلب آپ نے نماز کو قائم کیا۔ اور وہ قائم کرتے ہیں نماز، وَمِمَّا، یعنی یہ 2 صفتیں ہو گئیں، پہلی تھی ایمان غیب اور دوسری ہے یقیمون الصلاۃ۔ اب تیسری صفت آتی ہے وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، اور اس میں سے جو دیا ہم نے ان کو، وَمِمَّا، اور اس میں سے جو رزق دیا نہ ہم نے، ہم ان کو، ينفقون، وہ خرچ کرتے ہیں۔ یوں کا مطلب ہے وہ، نفق کا مطلب ہے خرچ کرنا، واو اور نون جمع کا صیغہ آ جاتا ہے، اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں۔ وَمِمَّا، اور اس میں سے جو رزقناہم، دیا ہم نے ان کو، ينفقون، وہ خرچ کرتے ہیں۔ یعنی جب انسان کے عزیز و اقارب، بہن بھائی، یا کوئی ملنے جلنے والا، یا کوئی ایسا جس کے پاس مطلب اللہ کی طرف سے کوئی تنگی ہے اور وہ آپ کے پاس آتا ہے کسی بھی مدد کے لیے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ اس کی مدد کرتے ہیں، یعنی اس کی مدد سے ہاتھ نہیں روکتے بلکہ اس کی مدد کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ مما، کیونکہ یہ اللہ کا دیا ہوا ہمارے پاس ہے، اور ہم نے اگر آگے کسی کو دیا تو ہو سکتا ہے کہ اللہ نے اس کا رزق ہماری قسمت میں لکھ دیا ہو، اس لیے کہ ہمیں جانچا جائے، ہمیں آزمایا جائے کہ ہم اس وقت کیا کرتے ہیں، یعنی ہم واقعی اس کی مدد کرتے ہیں یا مال کی محبت میں ایک سانپ کی طرح اپنے تجوری میں بھر لیتے ہیں۔ یعنی وہ ہماری آزمائش ہے کہ اگر ہمارے پاس کوئی مانگنے کے لیے آتا ہے تو ہماری آزمائش شروع ہو جاتی ہے کہ آیا ہم اس کی مدد کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، اور اس میں سے جو دیا ہم نے ان کو وہ خرچ کرتے ہیں۔ یہ تیسری صفت ہے۔
वल्लज़ीना युमिनूना, और वो लोग जो ईमान लाते हैं, बिमा, उस पर जो, वल्लज़ीना वो लोग जो, युमिनूना वो ईमान लाते हैं, बिमा उस पर जो, उनजिला नाजिल किया गया, इलैका तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, यानी कुरान पाक, वमा उनजिला और जो उतारा गया, मिन कबली का आपसे पहले, यानी जो ईमान लाते हैं आप पर जो उतारा गया, यानी कुरान पाक, और आपसे पहले जो उतारा गया, यानी तौरात, ज़बूर, इंजील। वल्लज़ीना और वो लोग जो युमिनूना ईमान लाते हैं, बिमा उस पर जो, उनजिला नाजिल किया गया, इलैका तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, वमा उनजिला और जो उतारा गया, मिन कबली का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले, यानी तौरात, ज़बूर, इंजील। व बिल आखिराती और आखरत पर, हम युकिनून वो यकीन रखने वाले हैं, और आखरत पर वो यकीन रखने वाले हैं। अब अल्लाह ताला फरमाता है कि पहली सिफ़त आई अल्लाज़ीना युमिनूना बिल गैबी, दूसरी सिफ़त आई युकीमून सलाती, तीसरी सिफ़त आई व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून, चौथी सिफ़त आई वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैका व मा उनज़िला मिन कबलिक, पांचवी सिफ़त आई व बिल आखिराती हुम युकिनून, यानी आखिरत पर वो यकीन रखने वाले। हशर के दिन से वो कहते हैं कि हशर के दिन हमने वाकई अल्लाह ताला के सामने खड़े होना है और हर चीज़ का जवाब देना है। अब अल्लाह फरमाता है उलाइका, यही वो लोग हैं, अला हुदम, ऊपर हदायत के, मिर रब्बिहिम, अपने रब की तरफ से, व उलाइका और यही वो लोग हैं, हुमुल मुफलिहून, जो फलाह पाने वाले हैं, यानी यही लोग अल्लाह ताला की तरफ से हदायत पर हैं और यही वो लोग हैं जो फलाह पाने वाले हैं। अब हम आपस में लड़ते रहते हैं, एक दूसरे को मुनाफिक, काफिर और न जाने क्या क्या कहते हैं, लेकिन हो सकता है कि वो इन 5 चीज़ों पे यकीन रखता हो, और जिसे अल्लाह कह रहा है कि वो हदायत वाला है, वो फलाह पाने वाला है, तो हमें नहीं पता कि उसके तमाम मामलात अल्लाह ताला की तरफ सही हैं या गलत है, हम नहीं जानते। इसलिए हमें कुछ कहने का हक नहीं है। हम ना किसी के जज हो सकते हैं, ना किसी का ना किसी के वकील हो सकते हैं। इसलिए हमें ये सब कुछ कहने का हक नहीं है कि हम कहें कि फ़लाँ मुनाफिक है, फ़लाँ काफिर है, फ़लाँ ऐसे है, फ़लाँ वैसे है। हाँ, जो दीन से हट के बात है उसके लिए बिल्कुल जायज़ है, लेकिन दीन से हट के अगर वो ये 5 चीज़ों पे अमल कर रहा है तो दीन से हट के जो कुछ भी वो कह रहा है वो जायज़ नहीं है। इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग जो काफरू, कुफर करते हैं, सवाउन, बराबर है, अलैहिम, ऊपर उनके, आ ख्वा, अंजर, डराएं, ता, आप, हम, उनको, आ अंजरता हम, ख्वा, डराएं आप उनको, अम लम, या ना, तुनजिर हम, आप डराएं उनको, ला, नहीं, युमिनून, वो ईमान लाएंगे। इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग जो काफरू, कुफर करते हैं, सवाउन, बराबर है, अलैहिम, ऊपर उनके, आ अंजरताहुम, ख्वा डराएं आप उनको, अम लम, या ना, तुनजिरहुम, आप डराएं उनको, ला युमिनून, नहीं वो ईमान लाएंगे। ख़तम अल्लाहु, मोहर लगा दी अल्लाह ने, अला कुलूबिहिम, ऊपर दिलों उनके के, व अला समइहिम, और उनकी समात पर, व अला अबस्वारिहिम, और उनकी आँखों पर, गिशावतुम, पर्दा है, वलहुम, और उनके लिए अज़ाबुन अज़ीम, अज़ाब बहुत बड़ा है। ख़तम अल्लाहु, मोहर लगा दी अल्लाह ने, अला कुलूबिहिम, उनके दिलों पर, व अला समइहिम, और उनकी समात पर, व अला अबस्वारिहिम, और उनकी बसारत पर, गिशावतुम, पर्दा है, वलहुम, और उनके लिए अज़ाबुन अज़ीम, अज़ाब बहुत बड़ा है। अब अल्लाह ताला ने ये जो बातें हमसे की, सबसे पहले तो अल्लाह ने फरमाया कि हमने इस पर शक नहीं करना, यानी कुरान पाक पर हमने शक नहीं करना। क्यों नहीं करना? क्योंकि अल्लाह ताला ने इसकी हिफाजत का ज़िम्मा लिया हुआ है। फिर अल्लाह फरमाता है ये मुत्तकीन के लिए हदायत है, यानी वो लोग जो कि अल्लाह के रास्ते में
تقوی اختیار کرتے ہیں، جو اللہ کی رضا کے لیے اپنے آپ کے اپنی خواہشات، اپنی نفس کو مارتے ہیں، اپنے نفس سے جہاد کرتے ہیں، اپنے نفس سے لڑتے ہیں اور اللہ کے حکم کو فوری طور پر مان لیتے ہیں، یعنی جو کچھ اللہ کی طرف سے ہو رہا ہوتا ہے اس کو فوری طور پر ایکسیپٹ کر لیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان لوگوں کے لیے یہ قرآن جو ہے وہ ہدایت ہے، یعنی کوئی بھی ایسا شخص نہیں ہے جو کہ اللہ کی ہدایت پر چلے اور اللہ تعالیٰ اسے ہدایت نہ دے، یعنی اس کی نیت ہو اور اللہ اسے ہدایت نہ دے، ایسا ہو نہیں سکتا۔ تو اللہ فرماتا ہے یہ کتاب بھی، کیونکہ اس کے بارے میں اللہ خود قرآن پاک میں ہی فرماتا ہے کہ یضل بہ کثیرا و یہدی بہ کثیرا، گمراہ کرتی ہے بہت سے لوگوں کو اور ہدایت دیتی ہے بہت سے لوگوں کو، یعنی کئی لوگ ایسے ہیں جو کہ اس پر عمل کرتے ہوئے دنیا فتح کر جاتے ہیں اور کئی لوگ ایسے ہیں جو غرق ہو جاتے ہیں، یعنی سب جو ہے وہ اللہ کی طرف سے، یعنی اچھائی اور برائی وہی بات ہے کہ عمل کرنے کے لیے اللہ نے بھیجا، اچھائی اور برائی کا اختیار دیا۔ اب ہمارا مسئلہ ہے کہ ہم اچھائی اختیار کرتے ہیں یا برائی اختیار کرتے ہیں۔ اگر ہم برائی کی طرف جاتے ہیں تو ظاہر جہنم ہمارے سامنے آئے گی، اور اگر ہم اچھائی کی طرف جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ جائیں گے ہم۔ اب پہلی صفت ہے اللہ یعنی متقین کی کہ وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں غیب پر، یعنی غیب پر ایمان کیا ہے؟ اللہ کی وحدہ لا شریک ہونے پہ ایمان، حشر پر ایمان، اللہ نے کتابیں اتاری ان پر ایمان، اللہ نے نبی اتارے ان پر ایمان، اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا بنائی ان پر ایمان، جو کچھ اللہ نے قرآن پاک میں ہمیں فرمایا اس سب پر ایمان۔ ہم نے بے شک اس اترتے ہوئے نہیں دیکھا، لیکن ہم اس پر ایمان لاتے ہیں کیونکہ ہمیں وہ کتاب جب پہنچی تو اللہ کی حفاظت میں ہی تھی، اس لیے اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہے۔ تو ہم اس غیب پر ایمان لاتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن پاک میں بتا دیا۔ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرتے ہیں، یعنی اپنی نماز کو باقاعدگی سے ادا کرتے ہیں، وقت پر ادا کرتے ہیں، پوری طہارت کے ساتھ ادا کرتے ہیں، اور کوشش یہ کرتے ہیں کہ اس میں حاضری پوری لگے، یعنی پوری 5 نمازیں ہوں، اور ہمارا جو ہے مطلب نیت پوری کی پوری اللہ سے، اللہ کو راضی کرنے کی ہو، نہ کہ صرف ٹکرے مار کے اٹھ جانے کی۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، اور اس میں سے جو دیا ہم نے ان کو، يُنْفِقُونَ، وہ خرچ کرتے ہیں، یعنی اللہ کے دیے ہوئے میں سے وہ لوگ خرچ کرتے ہیں۔ اب اللہ کا دیا ہوا کیا ہے؟ اللہ کی دی ہوئی وہ نعمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی۔ اگر اللہ نے ہمیں آج کے دن میں 2 دفعہ یا 3 دفعہ کھانے کا سامان دیا اور بہترین کھانا عطا کیا، تو ہم الحمدللہ کہہ کے اس میں کسی اور کو بھی شریک کر لیں، یعنی جیسے ہم اپنے آپ کے لیے اپنے لیے محنت کر رہے ہیں، ہم اگر کسی اور کو شریک کر لیتے ہیں تو ہو سکتا ہے کوئی بھوکا ہو سکتا ہے کہ اس کے پاس اس دن کھانے کے لیے نہ ہو سکتا ہے کہ اس کی کوئی مدد ہو جائے۔ تو اگر آپ اس کو تھوڑا سا زیادہ کر کے اپنے ارد گرد کسی کو بھی، کسی ایسے شخص کو جس کو ضرورت ہے، اگر آپ وہ دے دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وہ خرچ کرتے ہو تم اللہ کے لیے۔ اور جو سب سے بڑی بات فرض کی آتی ہے، یعنی کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وقیموا الصلاۃ کے ساتھ قرآن پاک میں ہر جگہ فرمایا وآتوا الزکاۃ، اور وہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، یعنی مالی قربانی کرتے ہیں۔ مالی قربانی میں جو چیزیں اللہ نے فرض کی، جیسے کہ اللہ نے کہا کہ حج صاحب استطاعت کرے، تو اگر آپ کے پاس ہے تو آپ نے حج نہیں کیا تو ظاہر ہے کہ پکڑ میں آئیں گے، اور اگر آپ کے پاس مطلب سال بھر رہا اور آپ نے زکوٰۃ نہیں ادا کی تو ظاہر ہے پکڑ میں آئیں گے۔ تو زکوٰۃ ادا کرنا اور جو مالی قربانیاں اللہ تعالیٰ نے مانگی ہیں، ان مالی قربانیوں کو پورے وقت پر ادا کرنا جو ہے وہ ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا۔ اور پھر اللہ فرماتا ہے کہ ان کتابوں پر ایمان جو ہم سے پہلے اتری، قرآن پاک سے پہلے اتری، یعنی توریت، زبور، انجیل پر ایمان، اور اللہ کی کتاب یعنی قرآن پاک پر ایمان، یعنی یہ 4 کتابوں پر ایمان۔ اور اس کے بعد آخرت پر یقین کرنے کے لیے کہا کہ بہرحال آپ نے آخرت میں اللہ کے سامنے جا کر کھڑا ہونا ہے، اپنے اعمال کی جواب دہی آپ کو کرنی پڑے گی، یعنی پوری جواب دہی ہونی کی ہوگی آپ سے، ہر چیز کا سوال ہوگا، جو نعمتیں دی ان کا بھی سوال ہوگا، اور جو رحمتیں عطا کی ان کا بھی۔ اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہارا ساری جزا سزا اللہ کے ہاتھ میں ہوگی، کیونکہ وہ مالک ہے یوم دین کا، اور اس دن کوئی سفارش کام نہیں آئے گی، کچھ کام نہیں آئے گا، اور ہم نے اپنے رب کے سامنے
पूरे तौर पे आजिज़ और मतलब रहना। अल्लाह फरमाता है चाहे तुम मानो या ना मानो, तौअन व करहन, तुम्हें अल्लाह के सामने आना ही पड़ेगा। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि उस दिन कोई किसी के साथ रियायत नहीं होगी, लेकिन फिर भी जो अल्लाह की रहमत के मतलब मुस्तहिक होंगे उन पर भी अल्लाह रहमत करेगा, और जो अल्लाह की रहमत के तलबगार होंगे उन पे भी अल्लाह रहमत करेगा। तो हमारी भी अल्लाह से यही दुआ होनी चाहिए कि अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में हम पर रहमत अता करे। अब अल्लाह फरमाता है ये लोग जो ये 5 काम करते हैं ये हदायत पर हैं अपने रब की तरफ से, और यही वो लोग हैं जो फलाह पाने वाले हैं। यानी इनके अलावा फलाह पाने वालों में किसी का नाम नहीं है, ये सब फलाह पाने वाले लोग हैं। इन्नल्लाज़ीना, यानी इनमें से कोई एक काम भी छोड़ते हैं तो वो इस कैटेगरी से निकल जाते हैं। इन्नल्लाज़ीना, बेशक वो लोग जो काफरू कुफर करते हैं, सवाउन बराबर है, अलैहिम उन पर, अनज़रतहुम, ख्वाह आप उन्हें डराएं या ना डराएं, वो ईमान नहीं लाएंगे। अब अल्लाह ताला फरमाता है कि बेशक वो लोग जो काफिर हैं, यानी जो कुफर करते हैं, अल्लाह का इनकार करते हैं, वो लोग आपके सामने हैं, आपके इर्द गिर्द हैं, और अल्लाह फरमाता है कि ख्वाह आप उन्हें डराएं या ना डराएं, हशर के दिन से डरा लें, अल्लाह से डरा लें, अल्लाह की नाराज़गी से डरा लें, या इस बात से कि वो अल्लाह को वादहु ला शरीक नहीं मानते, यानी किसी भी चीज़ से आप उन्हें डराएं या ना डराएं, वो दोनों सूरतों में ईमान नहीं लाएंगे। अब अल्लाह क्यों ये जानता है? इसलिए जानता है कि अल्लाह ताला का इल्म बहुत वसी है। यानी दुनिया में हमें अल्लाह ने पैदा किया, अल्लाह जानता है क़यामत तक ये लोग क्या करेंगे। अल्लाह अपने इल्म से सब कुछ जानता है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि क्लास में 2 तरह के स्टूडेंट हैं। एक स्टूडेंट वो है जो कि आपको मतलब अपना काम पूरे प्रॉपर तरीके से करता है, अपनी हर टेस्ट को याद करता है, हर इम्तिहान में पास होता है, और कभी गलती हो भी जाती है तो टीचर मतलब उसको ये नहीं कहता, उसे पता है कि ये बच्चा मेहनत कर लेगा। अब टीचर उसे कहता है कि तुम ज़रूर फर्स्ट आओगे, अगर थोड़ी सी मेहनत और कर लो तो तुम ज़रूर फर्स्ट आओगे। दूसरा स्टूडेंट जो है वो बिल्कुल पढ़ाई की तरफ ध्यान नहीं देता, यानी पढ़ाई बिल्कुल छोड़ देता है, पढ़ाई की तरफ ध्यान नहीं देता, कोई टेस्ट पास नहीं करता, कुछ नहीं करता, और टीचर उससे कहता है तुम फेल हो जाओगे। अब अगर वो फेल होता है तो टीचर चूंकि इतने स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा है, उसे पता है कि कौन पढ़ने वाला है कौन नहीं। अगर वो फेल हो जाता है तो और टीचर उसे कहता है कि तुम मतलब मुझे पता था तुम फेल हो जाओगे, तो उसके फेल होने में टीचर का कोई कसूर नहीं है। इसी तरह अगर वो बच्चा फर्स्ट आ जाता है, जिसको उसका कहा कि थोड़ी सी मेहनत करो तो तुम फर्स्ट आ जाओगे, अगर वो फर्स्ट आ जाता है तो उसमें भी टीचर का कोई कसूर नहीं है, ना ही उसने कोई सिफारिश की, ना ही उसने कुछ कहा, और क्या है सिर्फ ये एक पेशन गोई है। लेकिन अल्लाह जानता है, जिस तरह एक टीचर जानता है, क्योंकि अपने काम से उसको मतलब है और वो जानता है कि किसने क्या किया है, इसी तरह अल्लाह हमें जानता है, और अल्लाह ताला को पता है कि कौन सा बंदा जो है वो कौन सी कैटेगरी में आता है, कौन जो है तकवा इख्तियार करेगा, कौन नहीं करेगा, कौन आखिरी वक्त में जाके अपनी नीयत सही करेगा, कौन जवानी में ही अपनी नीयत सही कर लेगा। यानी हर तरह का मामला जो है हमारा वो अल्लाह को पता, और उस लिए अल्लाह ने लिख कर रख लिया है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि ये जो काफिर लोग हैं आप उन्हें डराएं या ना डराएं वो ईमान नहीं लाएंगे, यानी वो ईमान पर नहीं आएंगे। आप उन्हें डराएं या ना डराएं, यानी जो भी करेंगे कुछ नहीं करेंगे। ख़तम अल्लाहु, मोहर लगा दी है अल्लाह ने अला कुलूबिहिम, उनके दिलों पर। अब क्या होता है कि अल्लाह ताला ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी है। क्यों लगा दी है? इसलिए कि अल्लाह ताला की तरफ वो रजू नहीं करते। अगर वो अल्लाह की तरफ रजू करें तो अल्लाह ताला फरमाता है कि वो अल्लाह कभी भी ये ना करे। लेकिन क्या है कि अल्लाह को अपने इल्म से पता है कि ये कभी भी ईमान की तरफ नहीं आएंगे। अब उनकी दिलों की हट धर्मी देखकर, उनकी बातों की हट धर्मी देखकर, इसी तरह जैसे कि आपके इर्द गिर्द में, आपकी फैमिली में कोई ऐसा शख्स होता है जो बहुत ज़िद्दी है, बहुत ज़्यादा मतलब आप पत्थर दिल कह लें, या आप इस तरह के आप उस पर कोई चीज़ असर नहीं करती, तो आप अपनी प्रिडिक्शन देते हैं, अपनी बात करते हैं कि ये बंदा कभी भी नहीं मानेगा, ये ऐसा नहीं करेगा। हमारा इल्म नाकिस है, और जब वो ऐसा ही करता है तो हम कहते हैं देखा मैंने नहीं कहा था। तो
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ نے ان کا دلوں پر مہر لگا دی، اس لیے کہ اللہ جانتا ہے کہ وہ اینڈ تک ایمان پر نہیں آئیں گے. تو اللہ فرماتا ہے کہ وہ ان کی مہر لگا دی ہے اللہ نے ان کے دلوں پر، ان کی سماعت پر، ان کی بصارت پر پردہ ڈال دیا. اب یہ 3 میڈیاز ہیں ہمارے. یا تو ہم آنکھوں سے کوئی، جیسے ایک بچہ ہے وہ گاڑی بہت تیز چلاتا ہے، اب اس نے اپنی گاڑی میں بیٹھے ہوئے کوئی ایکسیڈنٹ دیکھا جو بہت خطرناک تھا، اور اس کے دل میں ایک ڈر پیدا ہو گیا. اب وہ کہتا ہے کہ میں آئندہ گاڑی تیز نہیں چلاؤں گا، اور وہ اپنے آپ کو ٹھیک کر لیتا ہے. ایک وہ شخص ہوتا ہے جو سنتا ہے، مطلب کوئی اس کے گھر آیا اور اس نے بتایا کہ اتنا برا ایکسیڈنٹ میں دیکھ کر آیا ہوں. اب بچے نے سنا اور اس کے ذہن میں یہ بات کلک کر گئی، اور اس نے کہا کہ نہیں، آئندہ میں نے ایسا نہیں کرنا. اور تیسرا یہ ہے کہ قلب جو ہوتا ہے وہ ہمارا ارادہ ہے. قلب کہتے ہیں ارادے کو، اور ہمارے دل کے 1000ویں حصے میں جو ایک ارادہ آتا ہے، ایک ارادہ پنپتا ہے، ہماری جو نیت ہوتی ہے، وہ اللہ تعالیٰ بہترین طریقے سے جانتا ہے. اور قلب کو اللہ نے بہت زیادہ امپورٹنس دی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی، اور ان کی سماعت پر اور ان کی بصارت پر. یعنی نہ وہ سن کر اثر کرتا ہے ان کے دل پر کچھ، اور نہ ہی ان کی آنکھوں دیکھی جو بات ہوتی ہے وہ ان پہ اثر کرتی ہے، کیونکہ ان کی بصارت پر پردہ ڈال دیا گیا ہے. وَلَهُمْ، اور ان کے لیے عذاب عظیم، عذاب بڑا ہے. یہ آج ہمارا پہلا رکوع تھا سورۃ البقرہ کا. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اسی طرح سے پڑھتے رہیں، اور اللہ ہماری مدد فرمائے. انشاءاللہ العزیز آگے ہم کل پڑھیں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ.